अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज़ लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी ज़ैनब शेयर कर रही हैं यूके से। ज़ैनब कहती हैं कि मैं आपके साथ अपने हस्बैंड की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। पहले हम लोग स्पेन में रहते थे, अब हम लोग यूके शिफ्ट हो गए हैं। मेरे हस्बैंड का कंस्ट्रक्शन का काम होता है जिसके सिलसिले में उन्हें शहर से, टाउन से बाहर भी जाना पड़ता है। मेरे हस्बैंड का नेम रफ़ीक है। एक दफ़ा अपने इसी काम के सिलसिले में उन्होंने किसी दूसरे शहर में जाना था और वो रास्ता काफ़ी ज़्यादा लंबा था, यानी आप ये कह सकते हैं कि 4 से 5 घंटे की वो कॉन्टीन्यूसली ड्राइव थी। तो मेरे हस्बैंड ने यही बेहतर समझा कि वो रात को ही निकल जाते हैं। अपनी गाड़ी पर ही वो रात को 1 बजे निकल पड़े। अभी उन्हें ड्राइव करते हुए तकरीबन 2 से 3 घंटे ही गुजरे होंगे। जिस रोड से वो गुजर रहे थे वो बहुत सुनसान रास्ता था। एक बहुत लंबी सड़क थी जिसकी दोनों साइडों पर बड़े बड़े मैदान थे और वो जो मैदान थे वो बिल्कुल सुनसान थे। दूर दूर तक रात के उस पहर कोई भी ट्रैफिक या कोई भी इंसान नज़र नहीं आ रहा था। ये थोड़ा सा डर गए, इनको थोड़ा सा खौफ महसूस हुआ। जैसे ही अपनी रफ्तार में ये चलते हुए जा रहे थे, आधी रात का टाइम था और घुप अंधेरा और सन्नाटा। सिर्फ इनकी जो गाड़ी की लाइट्स थी वो सामने रोड पर थी और साइडों पर एक पुरसरार सा अंधेरा और सन्नाटा था। तो इनको इस तरह से महसूस हुआ कि जिस तरह से बहुत लंबे लंबे साए हैं जो कि दोनों तरफ के जो मैदान हैं उनमें चल फिर रहे हैं। उनके कद बहुत ज़्यादा दराज थे। ऐसा लग रहा था कि वो वहाँ पर जिस तरह से मेला लगा हुआ है और सैकड़ों की तादाद में वो लंबे काले साए दोनों साइडों पर उनको नज़र आ रहे थे। अब एक अकेले इंसान के लिए जो एक ऐसी जगह से गुजर रहा है जहाँ पर और कोई भी ना हो, उसको डरा देने के लिए यही काफ़ी है कि वहाँ पर और कोई नहीं है और वो कुछ ऐसी चीज़ों को देख रहा है जिनको इंसान तसव्वुर करे तो वो डर जाता है। वो साए बहुत लंबे कद के थे। अभी ये घबरा कर थोड़ी सी गाड़ी आहिस्ता की, कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या है। तो एकदम से इनको इस तरह से महसूस हुआ इनकी गाड़ी की बैक साइड पर जिस तरह से कोई बैठा हुआ है। जब इन्होंने मिरर में देखा तो बैक सीट पर इस तरह से महसूस हुआ कि बहुत लंबे बालों वाली कोई लड़की बैठी हुई है। उसकी जो आंखें हैं वो बहुत ज़्यादा रेड हैं और वो इस तरह से कुछ बोल रही है कि समझ नहीं आ रही वो क्या कह रही है। मेरे हस्बैंड बहुत ज़्यादा डर गए। उन्होंने फ़ौरन से आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। ना तो उनमें ये हिम्मत थी कि वो गाड़ी को रोक के बाहर जा सकें और ना ही उनमें ये हिम्मत थी कि इससे पूछ सकें कि ये अचानक से उनकी गाड़ी में कौन आकर बैठ गई है। वो बताते हैं उसका लिबास बिल्कुल सफ़ेद था लेकिन जो उसकी आंखें थी वो इतनी सुर्ख थी जिस तरह से उनमें अंगारे जल रहे हैं। जब मेरे हस्बैंड ने ऊंची ऊंची आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की, कुरान पाक की जितनी आयत आती थी वो पढ़ी, चारों कुल पढ़े, दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया, तो वो जो उनकी गाड़ी में एक भयानक हुलिये की, एक खौफनाक चेहरे वाली कोई चुड़ैल या लड़की बैठी थी वो एकदम से गायब होगी। लेकिन वो जो साए थे वो मुसलसल उनके साथ वहाँ पर चलते रहे। जितनी देर वो कहते हैं कि मैं उस रोड पर ड्राइव कर रहा था, वो काले रंग के इतने खौफनाक, इतने दराज कद के साए मैदानों में भाग रहे थे। बिल्कुल इस तरह से लग रहा था कि वो गाड़ी के करीब आते जा रहे हैं। मैं बहुत ज़्यादा डर गया था। फिर मैंने अपनी गाड़ी में नात लगा ली, आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। सारे रास्ते में नाते सुनता आया, दुरूद पाक पढ़ता आया। और फिर जब वो घर आए तो वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा थे। ये मेरे हस्बैंड ने उनकी ज़िंदगी में जो उनके साथ एक इंसिडेंट पेश आया था जो उन्होंने ख़ुद फेस किया है, मुझे उन्होंने सुनाया और मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। बहुत शुक्रिया ज़ैनब आपका। अल्लाह आपको और आपकी फ़ैमिली को, हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। लिसनर्स, गैर मरई मखलूक़ात मैं आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ, रात के टाइम आज़ाद होते हैं। मगरिब की अज़ान होती जाती है तो पूरी दुनिया में, पूरी कायनात पर गैर मरई मखलूक़ात आज़ाद होते हैं। वो टाइम आधी रात का खुद मखसूस टाइम होता है जब गैर मरई मखलूक़ात किसी भी रूप में अपना आप ज़ाहिर करते हैं और वो अपने घरों से बाहर निकले होते हैं।
یعنی جو ان کے مخصوص ٹھکانے ہوتے ہیں، کوئی غار یا کوئی درخت یا کوئی ویران جگہ، وہ وہاں سے باہر نکلے ہوتے ہیں۔ تو جب انسان ایسے راستوں پر گزرتا ہے یا ایسی جگہوں سے گزرتا ہے تو وہ اپنا آپ اس پر ضرور ظاہر کرتے ہیں۔ پڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہی ہیں گلے سحر۔ گلے سحر کہتی ہیں کہ ہم لوگوں کا گاؤں سرگودا کے ساتھ ہی ہے۔ میں آپ کے ساتھ اپنی نانی اماں کی زندگی میں پیش آنے والی اور اپنی خود کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ ہم لوگوں کا جو گاؤں ہے، یہاں پر پرانے دور کے سکھوں کے زمانے کے بہت سے اسکولز، گھر اور ایک سول ہاسپٹل بھی ہے۔ جب رات کا ٹائم ہوتا ہے تو ہم لوگ اپنی امی کے پاس سب بہن بھائی جب چھوٹے تھے تو لیٹا کرتے تھے، تو امی ہم لوگوں کو سارے کلمے یاد کرواتی تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ نماز بھی یاد کرواتی تھی، اور اس کے بعد ہم لوگوں کو سچے خوفناک قصے بھی سناتی تھیں جن کو سن کے ہم لوگوں کو بہت اچھا لگتا تھا۔ امی بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا، ہم لوگوں کا جو گھر ہے، ہم لوگوں کے گھر میں اور ہم لوگوں کے جو ننیحال والا گھر ہے، جو نانی اماں کا گھر ہے، اس میں ایک بہت بڑا بازار بھی آتا ہے۔ اگر ہم لوگ بازار والی سائڈ سے جائیں تو وہ راستہ کافی لمبا پڑ جاتا ہے، لیکن ہم لوگوں کے گھر سے نانی اماں کے گھر جانے کا ایک شارٹ کٹ راستہ بھی ہے، جس راستے کو ڈھبے والا راستہ کہتے ہیں۔ وہاں پر اسی سکھوں کے دور کے پرانے اسکول کی بیک سائڈ لگتی ہے، یعنی وہ ایک چھوٹی سی گلی ہے جس کو کراس کرتے ہیں تو وہ آگے ایک چھوٹا سا میدان بن جاتا ہے۔ وہ سارا ایریا بہت زیادہ ہانٹیڈ ہے۔ وہاں پر نہ تو کسی گھر کا کوئی دروازہ کھلتا ہے اور نہ ہی کسی گھر کی کوئی کھڑکی کھلتی ہے، بس وہاں پر سکھوں کے اس دور کے اس اسکول کی اور سول ہاسپٹل کی بھی ایک سائڈ لگتی ہے اس مخصوص حصے کو۔ اگر اس طرف سے جائیں تو نانی اماں کا گھر بالکل قریب پڑتا ہے۔ وہ جو اسکول ہے اس کی 2 کھڑکیاں ہیں جو اسی گلی کی بیک سائڈ پر کھلتی ہیں، لیکن ان کے آگے بھی اینٹیں لگا کر مکمل طور پر ان کو بند کر دیا گیا ہے۔ میری نانی اماں، ان کی جٹھانی اور ان کی دیورانی، ان کی نند، ان کی جٹھانی اور ان کی نانی اماں، اس دور میں لوگ اس طرح سے کرتے تھے کہ دن کے ٹائم اپنے ریگولر زندگی کے جو کام کاج ہوتے تھے حسب معمول وہ کیا کرتے تھے، اور شام کے ٹائم اپنے ملنے ملانے والوں کے گھر جایا کرتے تھے کہ ان کی زندگی میں کیا کچھ چل رہا ہے، اگر کسی کو ملنا ہے تو شام کے ٹائم چلے جایا کرتے تھے۔ اسی طرح سے میری نانی اماں، ان کی نند اور ان کی جٹھانی تینوں مل کر ہم لوگوں کے گھر آئی ہوئی تھیں، یعنی میری جو دادی اماں کا گھر ہے جہاں ہم رہتے ہیں وہاں پر آئے ہوئے تھے۔ باتوں باتوں میں ان لوگوں کو کافی ٹائم ہو گیا۔ اب جب ان لوگوں نے واپس جانا تھا تو تقریباً 10 بج گئے تھے۔ امی کہتی ہیں کہ اس دور میں 10 بجے کے ٹائم کو بھی بہت زیادہ لیٹ نائٹ مانا جاتا تھا۔ جو ہی وہ لوگ ہم لوگوں کے گھر سے نکلیں تو ان لوگوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم لوگ اتنی رات کو بازار والی سائڈ سے جائیں گی تو ہمیں کافی زیادہ ٹائم لگ جائے گا، گھنٹہ ڈیڑھ تو لگ جائے گا، اوپر سے پیدل جانا ہے، تو کیوں نہ ہم ڈھبے والے راستے سے چلے جاتے ہیں۔ جیسے ہی وہ ڈھبے والے راستے پر جا رہی تھیں تو وہ جو تھوڑی سی گلی کو کراس کر کے آگے ٹرن لیتے ہیں تو وہ ایک میدان کسی جگہ ہے، وہاں پر وہ تینوں کیا دکھتی ہیں کہ 5 سے 6 ماہ کی عمر کے چھوٹے چھوٹے 3 بچے کھیل رہے ہیں۔ جب ان تینوں نے ان 3 بچوں کو دیکھا، ان لوگوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، کیونکہ اتنی چھوٹی ایج کا بچہ بامشکل بیٹھتا ہے، وہ کھیل کیسے سکتا ہے۔ اب جو ہی یہ وہاں سے گزرنے لگیں تو وہ جو بچے تھے وہ غائب ہو گئے اور ان کی جگہ پر ایک بکری نمودار ہو گئی۔ وہ بکری، اب یہ لوگ، ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ اس طرف دھیان نہیں دینا، یہ پھر بھی مسلسل وہاں سے آیت الکرسی پڑھتی ہوئی چلتی ہوئی جا رہی تھیں۔ ابھی یہ لوگ اس میدان کو کراس نہیں کر سکی تھی تو یہ کیا دیکھتی ہیں، وہ بکری کی جگہ پر گائے بن گئی ہے، اور باقاعدہ وہ گائے کی آواز میں بولی بھی۔ اب جیسے جیسے یہ چلتی جا رہی ہیں وہ اپنی شکلیں بدلتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ گائے کے بعد وہ ایک بہت خوفناک عورت کے روپ میں آ گئی۔ جب ان لوگوں نے دیکھا کہ اس نے اتنا بھیانک روپ اختیار کر لیا ہے تو یہ لوگ تیزی سے اس جگہ کو کراس کرنے لگیں اور اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ تو اپنی بیک سائڈ سے ان لوگوں کو ایک بہت ہی خوفناک آواز آئی جس میں وہ عورت یہ بول کر کہہ رہی تھی کہ اگر تم لوگ کلام نہ پڑھتی تو میں تم لوگوں کو اور تم لوگوں کے خاندان کے بچے کو بھی نہ چھوڑتی، اور اگر تم لوگوں نے ایک دفعہ بھی میری طرف پلٹ کر دیکھ لیا ہوتا تو تم لوگ یہاں سے زندہ واپس نہ جاتی۔ جب ان لوگوں نے اس کی اتنی بھیانک باتیں سنی تو تیزی کے ساتھ آیت الکرسی اونچی آواز میں پڑھتی ہوئی بھاگنے کے سٹائل میں اپنے گھر پہنچی۔ اس کے بعد
उन लोगों को काफ़ी दिन बुखार भी रहा था। फिर उन लोगों को यकीन हो गया कि लोगों के कहने के मुताबिक जो बातें मशहूर हैं कि डब्बे वाला रास्ता बहुत ज़्यादा खौफज़दा है, बहुत ज़्यादा जिन्नात और आसेब ज़दा वो रास्ता है, तो वहाँ से रात को नहीं गुज़रना चाहिए। इसी तरह मेरी अम्मी ने एक दफ़ा दोपहर के टाइम ग्रीन चने वाला पुलाव बनाया हुआ था। मेरी एज उस वक्त 6 से 7 साल थी। अम्मी ने मुझे प्लेट में राइस डाल कर दिए और ऊपर एक कपड़ा बिछा कर कहा कि जाकर ये नानी अम्मा के घर दे आओ। चावल गरम गरम थे। जब मैं प्लेट लेकर बाहर निकली तो मैंने ये सोचा अगर मैं बाज़ार वाली साइड से जाऊंगी तो जाते जाते ये ठंडे हो जाएंगे और मुझे देर भी बहुत लग जाएगी। अभी तो दोपहर का टाइम है, तो क्यों ना मैं ढब्बे वाले रास्ते से चली जाऊँ। जो ही मैंने ढब्बे वाली गली में मैं थोड़ी सी आगे गई, 10-12 कदम ही आगे गई, तो मैंने क्या देखा कि वो जो पुराने दौर के स्कूल की खिड़कियाँ थीं, वहाँ से एक छोटे से कद का कोई बुज़ुर्ग नमूदार हुआ। उसने सफ़ेद लिबास पहना हुआ था और सफ़ेद ही उसने तहमद बांधी हुई थी, सफ़ेद ही टोपी पहनी हुई थी, लेकिन उसका कद बहुत छोटा था। वो तेज़ी से मेरी तरफ भागने लगा। जो ही वो तेज़ी से मेरी तरफ भागने लगा, मैं डर गई और मैं उल्टे पाँव वापस भाग गई। अभी मैं बाज़ार वाली सड़क पर ही पहुंची थी, फिर मेरे जहन में ख्याल आया कि हम लोगों ने तो अपने जहन पर एक खौफ सवार किया हुआ है कि ये जो रास्ता है ये आसेब ज़दा है, तो क्यों ना मैं दोबारा जाकर देखती हूँ, शायद मुझे खौफ आ गया हो और इस वजह से मुझे वो नज़र आ गया हो। फिर मैं वापस उस गली में आ गई। अभी बामुश्किल मैंने 9-10 कदम ही उठाए होंगे। अभी मैं उस पूरी जगह पर नहीं पहुंची थी। वो फिर एकदम से उसी खिड़की में से नमूदार हो गया और अब वो उससे ज़्यादा तेज़ी से मेरी तरफ बढ़ने लग गया। अभी उसको देखना ही था, मैं चीखें मारती हुई अपने घर वापस आ गई और मैंने आकर ये सारी बात अपनी अम्मी और दादी अम्मा को सुनाई, जिस पर उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा डांटा और ये कहा कि तुम्हें किसने कहा था कि तुम उस रास्ते से जाओ। ये मजाक और झूठ नहीं है। जो ढब्बे वाला रास्ता है वो आसेब ज़दा है। वहाँ पर जिन्नात दिन में भी दिखते हैं। कोई अकेला इंसान अगर वहाँ से गुज़रे तो अपनी मौजूदगी का वो उसको बराबर एहसास दिलाते हैं। ये मेरी ज़िंदगी की एक सच्ची खौफनाक कहानी थी और मेरी नानी अम्मा की ज़िंदगी की एक खौफनाक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया गुलिस सहर आपका। लिसनर्स, यही कोताही होती है इंसान की कि वो इन बातों को मजाक समझ लेते हैं। मुझे हैरत होती है उन लोगों पर जो स्टोरी सुनकर कहते हैं ये झूठ है, ये झूठी कहानियाँ हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप लोग किस दौर में रहते हैं? ये दौर जहालत नहीं है। अल्लाह ने आपको अक्लो शऊर अता किया है, आप पढ़ सकते हैं, आप सुन सकते हैं, तो इन चीज़ों के बारे में ख़ुद मालूमात हासिल करें। ज़रूरी नहीं होता कि हर इंसान की ज़िंदगी में पैरानॉर्मल हैपनिंग्स हों तो वो तब ही यकीन करे। जिन्नात का वजूद हम इंसानों के वजूद से भी पहले का है। फिर आप लोग कैसे कह सकते हैं कि ये स्टोरीज़ झूठी हैं? एनीवेज़, जिसकी जितनी परसेप्शन होती है वो उसके मुताबिक ही अपनी ओपिनियन देते हैं। सो इट्स ओके। बढ़ते हैं एक और ख़ौफनाक कहानी की तरफ। ये ख़ौफनाक कहानी मेरे साथ मेरी एक लिसनर है, रेगुलर लिसनर है, लाहौर से शेयर करती हैं। वो अपना नेम ऑन एयर नहीं करवाना चाहती। वो बताती हैं कि एक दफ़ा की बात है, मेरी छोटी सिस्टर जो इस्लामाबाद में रहती हैं वो मैरिड हैं। उस वक्त उनका कोई बेबी नहीं था, तो वो मेरे पास रहने आई हुई थी। ईद उल अज़हा का मौका था, मेरे भाई भी आए हुए थे। मेरा जो छोटा बेटा है उस वक्त उसकी एज 3 साल थी, अब माशाल्लाह वो 20-22 साल का है। तो मेरे हस्बैंड जो थे वो अपने बिज़नेस टूर पर चाइना गए हुए थे। मेरे भाई और बहन मेरे पास आए हुए थे ईद करने के लिए। मेरा भाई, मेरी बहन और मेरा बेटा ये लोग बारबेक्यू कर रहे थे, बीफ टिक्के बना रहे थे। हम लोगों का जो टेरेस है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी जगह पर है, काफ़ी खुली जगह पर है। वहाँ पर हम लोग लेट भी जाया करते हैं। तो वहीं पर ये लोग ये खाने पीने का इंतज़ाम कर रहे थे, क्योंकि उसका स्मोक काफ़ी होता है, इसलिए उस जगह पर कर रहे थे। बच्चे चूँकि छोटे थे तो मैं अपने दूसरे बच्चों को लेकर, अपनी बेटी और छोटे बेटे को लेकर अंदर अपने बेडरूम में चली गई। अब मेरा बड़ा बेटा, मेरी बहन और मेरे भाई ये लोग वहीं पर थे और बारबेक्यू कर रहे थे। तकरीबन रात के 12 साढ़े 12 बजे का टाइम होगा। एकदम से जो मेरी सिस्टर है उसका ये कहना था कि मैं नहीं जानती मुझे किस चीज़ से खौफ आ रहा था। एक अनजाना खौफ मेरे ऊपर सवार हो गया। वो इतना हावी हुआ मुझ पर कि मेरे से वहाँ पर रुकना मुश्किल हो रहा था। तो मैंने फ़ौरन से अपने भाई को और भांजे को ये कह दिया कि बस करो, जितने तुम लोगों ने टिक्के बना लिए काफ़ी हैं, बाकी कल कर लेंगे।
میں ان لوگوں کو بہت زیادہ اصرار کری تھی کہ اب بس کر دو، جس پر وہ بند کرتے کرتے بھی، ان چیزوں کو وائنڈ اپ کرتے کرتے بھی ان لوگوں نے آدھا گھنٹہ لگا دیا، اور میں نے انہیں یہ کہا کہ اگر اب تم لوگوں نے زیادہ دیر کی تو میں اندر چلی جاؤں گی، جس پر فوراً سے پھر وہ سب کچھ سمیٹ کر میرے ساتھ اندر آ گئے۔ میں نے وہاں پر کسی کو دیکھا نہیں تھا اس ٹائم، لیکن میں کسی پرسرار سے خوف میں مبتلا ہو گئی تھی۔ ہم لوگ آگے اندر ٹی وی لاؤنج میں، سردیوں کا ہی موسم تھا، ہم لوگوں نے میٹرس بچھائے، اپنے اپنے بستر میں لیٹ گئے۔ جس ٹائم میرا بھائی اور بھانجا سو گئے، میں ابھی تک جاگ رہی تھی اور یہ سوچ رہی تھی کہ میں کس چیز سے ڈر رہی تھی۔ ایک دم سے مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ جو انٹرس ڈور ہے وہ لوہے کا تھا، جس طرح سے اس کے اوپر کوئی بلی اپنے پنجے رگڑ رہی ہے۔ وہ پنجے رگڑنے کی جو آواز تھی وہ بہت زیادہ کلیئر تھی۔ میں اور ڈر گئی کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اسی خوف میں کہیں میری آنکھ لگ گئی اور میں سو گئی۔ مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ صبح جب میں اٹھی تو میں نے باہر جا کر جب دیکھا کہ جہاں پر مجھے آواز آ رہی تھی پنجوں کی، وہ کس چیز کی آواز تھی، میں باہر جا کر دیکھتی ہوں۔ اپنا وہم دور کرنے کے لیے جب میں باہر گئی، وہاں پر سب کے جوتے ایک سائڈ پر رکھے ہوئے تھے، اور جو میرا جوتا تھا اس کے اوپر بلی نے پنجے مار مار کر اس کو بری طرح سے ڈیمیج کر دیا تھا۔ میرا شوز جو تھا وہ بری طرح سے پھٹ گیا تھا، ڈیمیج ہو گیا تھا۔ پتہ نہیں یہ سب کیا تھا۔ یہ میری سسٹر نے ایک واقعہ میرے ساتھ شیئر کیا جو ہمارے ہی گھر میں اس کے ساتھ پیش آیا، اور میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ بزنس جو بیف ہوتا ہے اس پر بہت زیادہ جنات اثر انداز ہوتے ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جس جگہ پر، جس گھر میں بہت زیادہ بیف بنتا ہو، وہاں پر جنات اپنا بسیرا کر لیتے ہیں۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی جگہ پر اسیب ہو تو وہاں پر بیف ذرا کم یوز کرنا چاہیے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ریگولر لسنر ہیں شاہ زیب خان، انہوں نے میرے ساتھ شیئر کی ہے۔ شاہ زیب کہتے ہیں کہ میری نانی اماں کا میں ایک قصہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک دفعہ میری نانی اماں بالکل ینگ تھیں اور وہ اپنی کچھ ریلیٹیوز کے ساتھ کسی فنکشن سے واپس آ رہے تھے۔ رات کا ہی ٹائم تھا۔ جس جگہ سے وہ گزر رہے تھے وہ جگہ بالکل سنسان اور ویران تھی، وہاں پر ایک بہت بڑا درخت تھا۔ ابھی وہ لوگ وہاں سے گزرنے ہی لگی ہیں تو میری نانی اماں کی نظر پڑی تو وہ کیا دیکھتی ہیں کہ درخت کے ساتھ ایک بہت لمبا سا کوئی سایہ بن کر کوئی چیز لگ کر کھڑی ہوئی ہے۔ وہ بہت زیادہ ڈر گئیں۔ انہوں نے اس وقت کسی کو کچھ نہیں کہا، آیت الکرسی پڑھتی ہوئی تیزی سے اپنے گھر کی طرف بڑھنے لگ گئیں۔ جیسے ہی وہ اپنے گھر کے پاس پہنچی تو انہوں نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہ جو سایہ تھا وہ اور زیادہ لمبا ہو کر ان کے قریب آ گیا تھا۔ تو وہ بہت زیادہ ڈر گئی، لیکن انہوں نے اللہ کا یہ شکر ادا کیا کہ اس سائے نے ان کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ یہ میری نانی اماں کی زندگی میں ایک واقعہ پیش آیا تھا۔ لسنرز، اللہ سے رحم مانگنا چاہیے کہ کبھی کسی انسان کی زندگی میں ایسے بھیانک واقعات رونما نہ ہوں، کیونکہ جن پر بیتتی ہے جانتے وہی ہیں۔ یہ تو تھی آج کی ہارر انسیڈنٹ۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کے خوفناک قصے کیسے لگے۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کالے گھاٹ والے کی ایپیسوڈ 6 میں اور ہارر سٹوریز کی ریگولر ایپیسوڈ میں۔ آپ لوگ بھی اپنی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی اپنی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ نوشین وائس آفیشیل پر جو لوگ اپنے چینلز کو، اپنے پیجز کو پروموٹ کروانا چاہتے ہیں، جا کر نوشین وائس آفیشیل کو سبسکرائب کریے اور اپنے چینل کا نیم کمنٹ باکس میں مجھے شیئر کر دیں۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے چینلز اور پیجز کو پروموٹ ضرور کروں گی۔ نوشین وائس آفیشیل کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن کے اینڈ میں مل جائے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی ہوسٹ نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔